अस्सलामुअलैकुम। न्यूज़ एट 4 में आपको कहेंगे खुशामदीद। मैं हूं अरीबा खान। खबरों का आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको खबर देंगे अपोजिशन लीडर उमर अयूब के घर छापे के दौरान पुलिस उन्हें क्यों गिरफ्तार ना कर सकी। अंदरूनी कहानी सामने आ गई है। ज़राए के मुताबिक उमर अयूब को स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक ने गिरफ्तारी से बचाया। उमर अयूब ने छापे से मुतालिक अयाज सादिक को फौरी आगाह किया तो स्पीकर कौमी असम्बली ने पुलिस को गिरफ्तार ना करने की हिदायत की तो मियांवाली पुलिस वापस रवाना हो गई। इस हवाले से मजीद जानते हैं हमीद लंगरा से। जी हमीद, मजीद बताइएगा इस बारे में। जी, गुज़श्ता रोज़ एक सरगोदा की एंटी टेररिस्ट कोर्ट जो अदालत थी उनकी जानिब से काबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए थे कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ उमर अयूब के, और उसी सिलसिले में मियांवाली पुलिस ने इस्लामाबाद पुलिस के हमरा जो है उनके घर पर छापा मारा था। लेकिन उमर अयूब की जानिब से बरवक्त तौर पर स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक को आगाह किया गया है और ज़राए का ये कहना था कि उनकी आगाह करने के बाद जो है वो सरदार अयाज सादिक की जानिब से इस्लामाबाद पुलिस के आला हुकाम को जो है ये हिदायत जारी की गई कि उमर अयूब को जो है वो गिरफ्तार ना किया जाए और कोई भी इस तरह की कार्रवाई करने से पहले जो है वो स्पीकर ऑफिस को इंटीमेट करना ज़रूरी है, क्योंकि ये पार्लियामेंट के कवानीन के मुताबिक किसी भी रुकन कौमी असम्बली को गिरफ्तार करना मकसूद हो तो उससे के लिए जो है वो स्पीकर ऑफिस को बताना ज़रूरी होता है। और इस हवाले से जो है वो स्पीकर ऑफिस को नहीं लूप में लिया गया था, जिसके बाद जो है वो स्पीकर ऑफिस की हिदायत और स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक की हिदायत के बाद जो है ये मियांवाली पुलिस जो है वो उमर अयूब को गिरफ्तार किए बगैर जो है वो उनके रिहाइशगाह से रवाना हो गई थी। जी, अपडेट कर रहे थे हमीद लंगरा, बहुत शुक्रिया आपका। सिंध असम्बली में कायमा कमेटियों के चेयरमैनों का इंतखाब। फरियाल तालपुर कायमा कमेटी बराए दाखिला की चेयरपर्सन मुंतखब हो गई हैं। इस बारे में मजीद बात करेंगे जमजम सईद से। जी जमजम सईद, बताइएगा सिंध असम्बली में कायमा कमेटियों के चेयरमैन का इंतखाब हुआ है आज। जी बिल्कुल, सिंध असम्बली में कायमा कमेटियों के चेयरमैनों का आज इंतखाब होना था, जिससे फरियाल तालपुर को कायमा कमेटी बराए दाखिला की चेयरपर्सन मुंतखब कर दिया गया है। से जो है वो 2 MKN और 1 सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल और 1 जमात इस्लामी का रुकन शामिल है। फरियाल तालपुर बिला मुकाबला कायमा कमेटी की चेयरपर्सन मुंतखब हुई है। कमेटी के मेंबरान में साइमा आगा सुहेल, जबकि सुहेल अनवर सियाल, श्याम सुंदर आडवाणी और मुजीबुल हक शामिल है। इसी के साथ कुरम करीम, मलिहा मंजूर और जमात इस्लामी के मोहम्मद फारूक भी मेंबरान में शामिल है। इसके साथ ही MKN के अब्दुल वसीम और शारिक जमाल भी कमेटी का हिस्सा है। जी, अपडेट करें थी जमजम सईद, बहुत शुक्रिया आपका। कंडियारों में 15 दिन की बेटी को जिंदा दफन करने का मामला। पुलिस ने मुलजिम तैयब उर्फ मच्छर राजपर को कंडियारों अदालत में पेश कर दिया। फर्स्ट सिविल जज और जुडिशल मजिस्ट्रेट ने मुलजिम को 3 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले किया। मुलजिम ने अपनी 15 दिन की बेटी को इलाज के पैसे न होने पर जिंदा दफन कर दिया था। PTI रहनुमा जरताज गुल को गोजरावाला की डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन अदालत में पेश कर दिया गया। सेशन जज ने दरख्वास्त जमानत कबल अज गिरफ्तारी की समाअत 16 अगस्त तक मुलतवी कर दी। जरताज गुल को 9 मई के पुरतशद्दुद वाक़यात में पुलिस ने गिरफ्तार किया था। पेशी के मौके पर अदालत के बाहर सख्त सिक्योरिटी के इंतजाम किए गए। आइस्को का बिलिंग सिस्टम में शफाफियत और तेज़ी लाने के लिए बेहतरीन इक़दाम। सार्फिन की सहूलत और दुरुस्त मीटर रीडिंग के लिए प्रोरेटा बिलिंग सिस्टम मुतारिफ करा दिया। प्रोरेटा बिलिंग सॉफ्टवेयर की वजह से सार्फिन को 30 या 31 दिन के महीने पर मबनी बिलिंग होती है। आपको अपडेट कर रहे हैं। आइस्को का बिलिंग सिस्टम में शफाफियत और तेज़ी लाने के लिए बेहतरीन इक़दाम। सार्फिन की सहूलत और दुरुस्त मीटर रीडिंग के लिए प्रोरेटा बिलिंग सिस्टम मुतारिफ करा दिया गया है। मुहर्रम उल हराम की आमद के साथ ही हैदराबाद में अलम पाक बनाने और उनकी फ़रोख्त में तेज़ी आ गई है। अज़ादारान इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम शहर के मुख्तलिफ इलाकों में लकड़ी और स्टील से तैयार खूबसूरत अलम पाक खरीद रहे हैं। आमिर जैदी रिपोर्ट करेंगे। अलम पाक हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के भाई और जानिसार साथी हज़रत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम की निशानी है। अलम पाक सारा साल बुलंद रहते हैं, ताहम अय्याम अज़ा में उनकी तैयारी और ख़रीदो फरोख्त में तेज़ी आ जाती है। सिंध के दूसरे बड़े शहर हैदराबाद
آباد میں اسٹیل اور لکڑی سے بنے علم باغ کی تیاریوں کا کام تیز ہو گیا ہے۔ لکڑی اور اسٹیل کی تراش خراش کر کے کاریگر دن رات علم باغ کی تیاریوں میں مصروف ہیں۔ عقیدت مندوں نے اسٹیل اور لکڑی کے علم پاک کی خریداری کے لیے شہر کے مختلف علاقوں میں قائم دکانوں کا رخ کر لیا ہے۔ عقیدت مند کہتے ہیں حضرت عباس علمدار علیہ السلام سے منسوب علم پاک گھروں میں لگانا باعث برکت ہے۔ کاریگر بتاتے ہیں کہ لوگوں کی پسند اور خواہش کے مطابق علم پاک تیار کیے جاتے ہیں۔ علم پاک کی خرید و فروخت کے اندر اس دنوں کے اندر کچھ زیادہ اضافہ ہو جاتا ہے۔ یہ لکڑی سے بنتا ہے، اس میں تقریباً جو اچھی لکڑی ہوتی ہے وہ ہے دیار کی۔ عقیدت مندوں کا کہنا تھا کہ علم پاک دین اسلام کی نشانی ہے، اسے گھروں پر لگانا بڑی سعادت سمجھا جاتا ہے۔ ہر کسی کی خواہش ہوتی ہے کہ بھرپور سجاوٹ کے ساتھ تیار علم پاک کو گھر پر نصب کیا جائے۔ کیمرامین نظام جی پی کے ساتھ عامر زیدی، جی ٹی وی نیوز، حیدرآباد۔ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی صدارت کس کو ملے گی؟ اپوزیشن اور حکومت کے درمیان معاملات تاحال حل نہ ہو سکے۔ ذرائع کے مطابق سنی اتحاد کونسل شیخ وقاص اکرم کے نام پر ڈٹ گئی۔ حکومت کی جانب سے پی اے سی کے سربراہی کے لیے 4 ناموں کا پینل فراہم کرنے پر زور دیا جا رہا ہے۔ مزید جانتے ہیں انتظار حیدری سے۔ جی انتظار، تفصیل بتائیے گا۔ قومی اسمبلی کی دیگر قائمہ کمیٹیاں جو ہے مسلسل تقسیم کی جا رہی ہیں، لیکن سب سے بڑی اور اہم کمیٹی پبلک اکاؤنٹ کمیٹی ہے۔ پی اے سی کی چیئرمین شپ جو ہے وہ روایات کے مطابق اپوزیشن کو دی جانی ہے۔ اس معاملے پر ابھی تک حکومت اور اپوزیشن کے درمیان ڈیڈ لاک برقرار ہے۔ ابھی تک کوئی معاملہ جو ہے فائنل نہیں ہو سکا۔ شیخ وقاص اکرم کا نام جو ہے وہ اپوزیشن یعنی سنی اتحاد کونسل کی طرف سے فائنل کیا گیا تھا، لیکن ابھی تک حکومت جو ہے اس نام کو حتمی شکل نہیں دے رہی اور وہ چاہ رہی ہے کہ روایات کے مطابق 3 سے 4 نام آئیں اور ان 4 ناموں میں سے کسی ایک نام پر غور کر کے اس کو چیئرمین پی اے سی لگا دیا جائے۔ لیکن سنی اتحاد کونسل ایک ہی نام پر ڈٹی ہوئی ہے اور حکومتی اتحادی یہ چاہتے ہیں کہ 3 سے 4 نام پینل میں آئیں تاکہ ان 4 ناموں میں سے کسی ایک نام کا فیصلہ کیا جا سکے۔ تو اسی وجہ سے ابھی تک ڈیڈ لاک برقرار ہے، ابھی تک پی اے سی جو ہے اس کو حتمی شکل نہیں دی جا سکی۔ سنی اتحاد کونسل ایک ہی نام پر ڈٹ گئی ہے۔ اپڈیٹ کرے تھے انتظار حیدری، بہت شکریہ آپ کا۔ ملتان کی تحصیل جلال پور پیروالا میں معمولی تلخ کلامی پر شوہر نے بیوی کو قتل کر دیا۔ نواحی علاقے دراب پور شرقیہ میں شوہر نے طیش میں آ کر اپنی بیوی شائستہ کو گولی مار کر موت کے گھاٹ اتار دیا۔ واردات کے بعد ملزم موقع سے فرار ہو گیا۔ پولیس نے لاش کو اسپتال منتقل کر دیا ہے۔ فرار ملزم کی تلاش شروع کر دی گئی ہے۔ کشمور میں کچے کے ڈاکوؤں نے سستی لکڑیاں خریدنے جانے والے 2 شہریوں کو اغوا کر لیا۔ خاندانی ذرائع کے مطابق علاقے گھیل پور تھانہ کی حدود میں مسلح ڈاکو 2 شہریوں کو اغوا کر کے کچے کی طرف فرار ہو گئے۔ اغوا ہونے والے دونوں افراد سستی لکڑیاں خریدنے کے لیے کچے کے علاقے میں گئے تھے۔ محافظ خود غیر محفوظ ہو گئے۔ ننکانہ صاحب میں ایلیٹ فورس کے جوان کو ڈاکو نے لوٹ لیا۔ ایلیٹ فورس کا ملازم عرفان جنمستان سے ڈیوٹی ختم کر کے بارودی گھر جا رہا تھا کہ ڈاکو ان کے ہتھے چڑھ گیا۔ 3 نامعلوم ڈاکو نے اسلحے کے زور پر 35,000 روپے، موٹر سائیکل اور موبائل فون چھین کر فرار ہو گئے۔ اہل علاقہ نے بڑھتی ہوئی وارداتوں میں اضافے پر قابو پانے کے لیے آئی جی پنجاب سے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ محکمہ آبپاشی میں کرپشن کا معاملہ۔ محکمہ اینٹی کرپشن سندھ نے تحقیقات شروع کر دی ہے۔ سکھر ڈویژن جیکب آباد، روڑی، کشمور، خیرپور، شہید بے نظیر آباد اور نوشیرو ڈویژن کے افسران طلب کر لیے ہیں۔ اس بارے میں مزید بات کریں گے نمائندہ کراچی زمزم سعید سے۔ جی زمزم سعید، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، محکمہ آبپاشی میں کرپشن کے معاملے پر سکھر ڈویژن جیکب آباد، روڑی، کشمور، خیرپور، شہید بے نظیر آباد اور نوشیرو ڈویژن کے افسران کو طلب کر لیا گیا ہے۔ آبپاشی اسکیم اور سولر سسٹم انسٹالیشن کا ریکارڈ جو ہے وہ طلب کر لیا گیا۔ سال 2021 سے 24 تک جو ہے وہ مکمل ریکارڈ طلب کیا گیا ہے۔ محکمہ اینٹی کرپشن نے سیکرٹری آبپاشی کو مراسلہ بھیج دیا۔ نارا کینال، بکھاری کینال کے ایگزیکٹو انجینئر، خزانچی کلرک جو ہے وہ طلب کر لیے گئے۔ حالہ بے نظیر آباد اور کشمور کے افسران 11 جولائی کو صبح 11 بجے ریکارڈ کے ساتھ انہیں طلب کر لیا گیا، جبکہ سکھر روڑی ڈویژن جیکب آباد ڈویژن کے افسران کو 12 جولائی کو 11 بجے ریکارڈ کے ساتھ طلب کیا گیا ہے۔ جی، افسران کو ریکارڈ کے ساتھ طلب کیا گیا ہے۔ اپڈیٹ کریں تھی زمزم سعید، بہت شکریہ آپ کا۔
जामशोरों में एसएचओ और हेड मोरर को आईजी सिंध के अहकाम पर गिरफ्तार कर लिया गया है। तर्जुमान के मुताबिक आईजी सिंध ने ड्यूटी में कोताही बरतने पर दोनों के खिलाफ कार्रवाई के लिए एसएसपी जामशोरों को अहकाम जारी किए थे। पुलिस ने एसएचओ और हेड मोरर को तहवील में लेकर कार्रवाई का आगाज कर दिया। आरआरएफ पुलिस ने कराची से चोरी की कार लेकर फरार होने वाले शख्स को गिरफ्तार करके जामशोरों पुलिस के हवाले किया था। गिरफ्तार मुलजिम एसएचओ जामशोरों के ऑफिस से फरार हो गया था। सिंध भर में मानसून बारिशों के नए सिस्टम ने एंट्री दे दी है। नवाबशाह, टंडोआदम, मिटियारी, पडीदन और काजी अहमद में मूसलाधार बारिश से मौसम खुशगवार हो गया। बारिश के बाद सड़कें नदी नालों का मंजर पेश करने लगी हैं, जबकि बारिश और तेज हवाओं से मुतादिद फीडर स्ट्रिप कर गए हैं। मजीद इस रिपोर्ट में देखिए। शदीद गर्मी के सताए शहरियों पर अब्र रहमत बरस ही गया। शहरियों के मुरझाए चेहरे खिल उठे। नवाबशाह और गिरदोनवा में मूसलाधार बारिश से जलथल एक हो गया। तेज बारिश और हवाओं से गर्मी का जोर टूट गया। बारिश की बूंदें पड़ते ही हेस्को की जानिब से बिजली की फराहमी मुअत्तल कर दी गई। टंडोआदम शहर समेत गिरदोनवा के इलाकों में तेज हवाओं के साथ बारिश हुई। बारिश से शदीद गर्मी और हब्स का जोर टूट गया। मटियारी में भी बादल बरस पड़े। पडीदन और गिरदोनवा में भी बादल जमकर बरसे। बारिश के बरसते ही बिजली हस्बे मामूल गायब हो गई। मूसलाधार बारिश से नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए। नवाही गांव के मकीनों ने वापडा ऑफिस पर डंडों से लैस होकर धावा बोल दिया है। इस हवाले से वसीम अख्तर की रिपोर्ट देखिए। कसूर में वापडा के सताए अवाम ने ऐसी वापडा कसूर के दफ्तर का घेराव कर लिया। ट्रैक्टर ट्रालियों पर डंडों सोटों से लेस होकर ये अफराद नवाही गांव रसूल नगर के हैं, जो बिजली की कीमतों और गैर एलानिया लोड शेडिंग से तंग आकर पुरतशद्दुद मुजाहरों पर उतर आए। डेली बेस में हमारी जो डी है वो थाना फाटक से उठा दी जाती है और डेली हमारी 7-8 घंटे बिजली बंद रहती है। सैकड़ों मुसल्ला अफराद के धावा पर वापडा अहलकारों की दौड़ें लग गईं, जबकि मुजाहिरीन का कहना है कि सारा दिन बिजली नहीं आती। वापडा अहलकार खुद तारों की तोड़ फोड़ और ट्रांसफार्मर खराब करने में मुलव्वस हैं, जिससे गांव में बिजली नहीं आती। 24 घंटे लाइट नहीं आती और 24 घंटे के बाद ये बिल इतने भेज रहे हैं। हमारा इतनी लाइट ही नहीं है तो बिल भी इतने 25-25 हज़ार ये भेज रहे हैं। मुसल्ला मुजाहिरीन के एहतजाज पर पुलिस ने मुजाहिरीन से पुरअमन रहकर मामलात हल करवाने पर इन्हें आमादगी पर रजामंद किया। कैमरामैन राशिद अली भट्टी के साथ वसीम अख्तर चौधरी, GTV न्यूज़, कसूर। लाड़काना से मुबैना तौर पर अगवा दुआ शुमाला बरोही की बाजियाबी के लिए सिविल सोसाइटी और शहरियों ने एहतजाज किया है। मुजाहिरीन ने SSP चौक पर ट्रैफिक ब्लॉक करके मुगवी की बाजियाबी के लिए शदीद नारेबाजी की। बुरसा का कहना था 26 रोज़ गुजर गए हैं, दुआ शुमाला बरोही अब तक बाजियाब न हो सकी। पुलिस दुआ शुमाला को बाजियाब करवाने में मुकम्मल नाकाम हो गई है। मुगवी की वालिदा का कहना था, अगर मेरी बेटी को जल्द अज जल्द बाजियाब ना करवाया गया तो एहतजाज का दायरा कार वसी किया जाएगा। हैदराबाद में LPG की दुकानों की तालाबंदी के खिलाफ दुकानदारों का एहतजाज। मुजाहिरीन ने हैदर चौक पर सड़क बंद करके इंतजामिया के खिलाफ नारेबाजी की। एहतजाजी मुजाहरे में पब्लिक ट्रांसपोर्ट गाड़ियां चलाने वाले ड्राइवर भी शरीक थे। एहतजाज ऑल हैदराबाद LPG गैस डिस्ट्रीब्यूशन एसोसिएशन हैदराबाद के सदर नवाब खान की क़यादत में किया गया। मुजाहिरीन का कहना था कि हैदराबाद में LPG गैस के कारोबार पर पाबंदी लगाई गई है, जबकि शहर में सुई गैस की किल्लत है। हैदराबाद में LPG की 200 से ज़ायद दुकानें हैं। दुकानें बंद होने से हम बेरोजगार हो गए हैं। मुहर्रम उल हराम का चांद नजर आते ही भिटशाह में सूफी बुजुर्ग हजरत शाह अब्दुल लतीफ भिटाई के मज़ार पर फर्श अज़ा भिजा दिया गया। मज़ार पर परचम कुशाई के साथ अज़ादारी का आगाज़ भी हो चुका है। मज़ार को सियाह चादरों से ढाँप कर माहौल को सोगवार बना दिया गया। भिटशाह मिटियारी से जमन शाह की रिपोर्ट देखिए। हर तरफ या हुसैन की सदाएं। भिटशाह में मुहर्रम उल हराम का चांद नजर आते ही माहौल सोगवार हो गया। अल अब्बास स्काउट्स की जानिब से मज़ार को सियाह गुलाफों से ढांप दिया गया और चरागा भी किया गया। भिटशाह में अंजुमन शियाए हैदर कर्रार खंदक कमेटी और अंजुमन गुलामान अहले बैत की जानिब से 2 अलग अलग जुलूस बरामद किए गए। जुलूस दरगाह शाह भिटाई पहुँचे। अज़ादारों ने नौख्वानी की और मातम किया। तबल बजाने के साथ अज़ादारी का आगाज कदीम सकाफत है। अकीदतमंदों ने
محرم الحرام میں شاہ عبداللطیف بھٹائی کے مزار پر عزاداری کے حوالے سے اپنے تاثرات کا اظہار کیا. کہا امام مظلوم حضرت امام حسین علیہ السلام کی یاد میں ایام اعظم میں خصوصی اہتمام کیا جاتا ہے. درگاہ کے اطراف کربلا کے پیاسوں کی یاد میں مختلف مشروبات کی سبیلوں کا اہتمام بھی کیا جا رہا ہے. صوفی بزرگ شاہ عبداللطیف بھٹائی کے مزار پر محرم الحرام میں عزاداری خصوصی اہمیت رکھتی ہے. کیمرامین علی آصف کے ساتھ جمن چوہان، جی ٹی وی نیوز، مٹیاری. کنکوٹ میں محرم الحرام کا مہینہ شروع ہوتے ہی علی حضرت عباس کے ساتھ دوسرے تبرکات کی تیاری اور مانگ میں اضافہ ہو گیا. علم پاک کے دکانوں پر رش دیکھنے میں آ رہا ہے. عزاداران امام حسین علیہ السلام مختلف ڈیزائن کے علم خرید رہے ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر محرم الحرام کے حوالے سے منچن آباد میں خصوصی اجلاس ہوا. محرم الحرام میں امن و امان قائم رکھنے اور فرقہ وارانہ ہم آہنگی کے حوالے سے غور و فکر کیا گیا. اسسٹنٹ کمشنر کی زیر صدارت اجلاس میں تمام مکاتب فکر کے علماء کرام، سیاسی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی. محرم الحرام کے حوالے سے اسسٹنٹ کمشنر کا کہنا تھا محرم الحرام کے دنوں میں کسی قسم کی فرقہ واریت قبول نہیں. فیصل آباد میں مزدہ ٹرک کھڑے ہوئے کنٹینر سے ٹکرا گیا. حادثے میں 2 افراد جاں بحق ہو گئے. ریسکیو ذرائع کے مطابق ٹرک کے اندر پھنسی لاشوں کو نکال کر اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے. حادثہ مزدہ ٹرک کے بریک فیل ہونے کے باعث پیش آیا. خبر دیں گے آپ کو، سندھ میں محرم کے دوران فوج تعینات کرنے کی منظوری دے دی گئی ہے. محکمہ داخلہ سندھ کی درخواست پر سندھ میں فوج، رینجرز اور ایف سی کے دستے تعینات کرنے کا حکم دے دیا گیا ہے. انسداد دہشت گردی ایکٹ 1997 سیکشن 4 اور 5 کے تحت ملک بھر کی طرح سندھ میں فوج تعینات ہوگی. فوج کو سول انتظامیہ کی مدد کے لیے تعینات کیا جا رہا ہے. وفاقی وزارت داخلہ نے آرڈر جاری کر دیا. وزارت داخلہ کے مطابق فوج کی تعیناتی وہاں کے زمینی حالات کے پیش نظر کی جائے گی. صوبوں کو تعیناتی کا اختیار ہوگا. محکمہ داخلہ سندھ نے فوجی حکام سے رابطہ کر لیا. محرم میں فوج کی تعیناتی کا روڈ میپ بھی تیار کر لیا گیا ہے. متعلقہ فریقین کے باہمی مشورے سے فوجی دستے ضرورت کے مطابق تعینات ہوں گے. ضلع جھلمکسی کی تحصیل گنداوا میں موسلادھار بارش سے سیلابی صورتحال پیدا ہو گئی. بارش سے ندی نالوں میں طغیانی آ گئی. قاضی اسماعیل میں سیلابی ریلا داخل ہو گیا. برساتی نالے بفر گئے. گوڈ گنگلانی میں کچے مکانات اور گھروں کی دیواریں منہدم ہو گئیں. تیز بارش اور ہواؤں کے باعث بجلی کے کھمبے بھی گر گئے. متعدد گھروں کا سامان اور مویشی بھی سیلابی ریلے کی نظر ہو گئے. تیز ہواؤں اور طوفانی بارش سے نظام زندگی درہم برہم ہو گیا. علاقہ مکینوں کے مطابق بارش سے ہونے والے نقصانات اور بچاؤ کے لیے تاحال انتظامیہ نے کوئی اقدام نہیں اٹھایا ہے. گھوٹکی میں رینی کنال میں پانی نہ ملنے کی وجہ سے قحط سالی چھا گئی ہے. بھوک اور پیاس سے جانور مر رہے ہیں. صورتحال پر تھر کے باسی سراپا احتجاج ہیں. اس حوالے سے مزید جانتے ہیں گھوٹکی سے محمد فہیم علی شیخ سے. جی محمد فہیم، بتائیے گا. جی بالکل، گھوٹکی سے جو ہے تقریباً 20,000 ملین سے تیار ہونے والا رینی کینال جو گھوٹکی سے لے کر سردار گڑھ تک جو فیز 1 تیار ہو چکا ہے، مکمل اس کا کام ہو چکا ہے. فیز 2 کا بھی کام جاری و ساری ہے، پر تاحال جو ادھر گھوٹکی کے رہائشی ہیں، آباد گار ہیں، وہ خشک سالی سے اس وقت پریشان ہیں. پانی کی وجہ سے یہاں پر قحط سالی چھا چکی ہے. ہمارے ساتھ یہاں کے ایک آباد گار موجود ہیں، آئیے ان سے بات چیت کرتے ہیں، ان کا کیا کہنا ہے. جی بالکل، یہ جب بنایا گیا تھا تو اس کو کہا گیا تھا کہ اس میں 500 کیوسک جو پانی ہے وہ دیا جائے گا. تاحال ہمیں وہ پانی نہیں دیا گیا. ہماری گزارش سیکریٹری ایریگیشن سندھ سے یہ ہے کہ اس میں 200 کیوسک سے 500 کیوسک پانی دیا جائے، تاکہ جو تھر کے یہاں پر رہواسی ہیں، رہائشی لوگ ہیں، جو ان کے جو مویشی ہیں ان کی جانیں بچ سکیں، اور جو پرندے یہاں پر مر رہے ہیں، قحط سالی ہو چکی ہے، وہ ختم ہو جائے. جی بالکل، آپ نے ان کی باتیں سنی. ان کا کہنا ہے کہ رینی کینال کو جو ہے فلفور پانی دیا جائے، جیسے کہ یہاں کے جو پرندے ہیں، مویشی ہیں، جو پانی کی وجہ سے قحط سالی سے مر رہے ہیں، ان کی جانیں جو ہیں بچ سکیں. اور انسان جو ہیں وہ اس وقت بے روزگار بن چکے ہیں، وہ ان کی زمینیں جو ہیں غیر آباد ہو چکی ہیں، وہ اپنے گھر کا گزر بسر کر سکیں اور ان کی زمینیں آباد ہو سکیں. جی لاہور میں بجلی کی بدترین لوڈ شیڈنگ نے عوام کی زندگی اجیرن کر دی ہے. دن ہو یا رات، شدید حبس میں بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ سے عوام کو شدید ذہنی اذیت کا سامنا ہے. وحید گجر رپورٹ کریں گے.
लाहौर में आवाम गर्मी और हफ्स से हो गए बेहाल। बिजली की लोड शेडिंग ने भी दम दिया निकाल। दिन में घंटों घंटों बिजली गायब रहने लगी। शहरियों की हिम्मत जवाब देने लगी। लाहौर में बिजली के भारी भरकम बिलों की अदायगी भी आवाम को लोड शेडिंग से निजात न दिला सकी। शदीद हफ्स में बिजली का कई घंटे गायब रहना मामूल बन चुका है। बिजली की बदतरीन बंदिश से शहरियों के मामूलात दरहम बरहम हो गए। 2,42,000 पिछले मरतबा पे किया है और इस मरतबा 15,05,525 रुपये है। बिल तो पे करना वो एक अलग चीज़ है। बत्ती तो कम से कम पूरी दें, बत्ती नहीं आ रही, बिल ठोक के आ रहे हैं। एक कमरा है, 2 लोग हैं सिर्फ, ये उस कमरे में क्या बिजली यूज हो जाएगी? इसको 25,000 रुपए का पहाड़ तोड़े और खुदा का खौफ करो कहीं। बिजली की मुसलसल बंदिश से शहर के कई इलाकों में पानी की किल्लत ने भी जन्म ले लिया है। बिजली की सूरत हाल ये है कि 10-10 घंटे बिजली नहीं आ रही और बिल डबल आ रहे हैं, ट्रिपल बिल आ रहे हैं। गरीबों का हाल बुरा कर दिया इन्होंने और काम बिल्कुल नहीं है। लेस्को हुकाम शहर में जारी बिजली की लोड शेडिंग से इनकारी नजर आते हैं। लेस्को हुकाम का कहना है कि लाहौर में कहीं भी बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग नहीं की जा रही। मरम्मती काम की वजह से कुछ इलाकों में बिजली बंद करना पड़ती है। कैमरामैन बाबर मुमताज के साथ वहीद गुज्जर, GTV न्यूज़, लाहौर।